अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक में। इस वक्त मौजूद हैं सलमान गनी साहब, जाहिद हुसैन साहब, रसूल बख्श रईस साहब और रशीद साहब। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐवान से ज़्यादा मैदान गर्म रखने में इंटरेस्टेड दिखाई दे रही है। बात जलसे जुलूसों से शुरू हुई और अब शहर शहर एहतजाज पर आती हुई दिखाई दे रही है। कल रावलपिंडी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाजी मुजाहरा किया, जहाँ पुलिस और PTI कारकुनान आमने सामने भी आए और तोड़ फोड़ पर कुछ मुकदमात भी दर्ज किए गए हैं PTI के कारकुनान पर। इसके साथ साथ ऐलान किया गया है कि अब अगला एहतजाज मुल्तान शहर में होगा और अली अमीन गंडापुर साहब, जो कि एक सूबे के वज़ीर आला हैं, वो वाज़े तौर पर ये पैगाम दे रहे हैं, बल्कि धमकी दे रहे हैं कि मैं बाज़ाब्ता इनकलाब का ऐलान कर रहा हूँ। और उन्होंने कहा कि अब हमारे पास इनकलाब के बगैर कोई हल नहीं है। तो हम ये भी डिस्कस करेंगे कि अली अमीन गंडापुर साहब एक सूबे के वज़ीर आला हैं। क्या एक सूबे के वज़ीर आला की ज़िम्मेदारी एहतजाज करना है या फिर अपने सूबे की तरक्की, अमन और खुशहाली की ज़िम्मेदारी है उन पर? दूसरा, PTI एहतजाजी सियासत पर मुसर क्यों दिखाई दे रही है? हम देख रहे हैं कि बानी PTI की जानिब से दरवाजे तो बंद कर दिए गए हैं और बारहा अब ये कहा जा रहा है कि हम मज़ाहमती सियासत को आगे बढ़ाएंगे। तो क्या पार्टी में भी इसी सोच का गलबा है? ये तमाम सवालात हैं जिनका जवाब आज हम जानने की कोशिश करेंगे। सलमान साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि मफाहमत की तरफ आती हुई दिखाई नहीं दे रही, दिन ब दिन इनका स्टांस सख्त क्यों होता जा रहा है? क्या वजह है इसके पीछे? देखें, दो तीन बातें हैं। नंबर एक, किसी भी पार्टी को एहतजाजी मुजाहरे करने का हक है और एहतजाजी मुजाहरे मुख्तलिफ इशूज़ की बुनियाद पर होते हैं और मकसद जो होता है हुकूमत पे प्रेशर बढ़ाना होता है ताकि वो हुकूमत उनके मुतालबात तस्लीम करे या वो आवाम की आवाज़ बन सकें। और पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज़ एहतजाजी मुजाहरे करती हैं। आज भी आप देख लें कि जमात इस्लामी ने भी मुजाहरे किए हैं, JUI बड़े बड़े जलसे करती है, एहतजाजी रैलियाँ भी मुनक्कद होती हैं। लेकिन असल सवाल ये है कि ये तहरीक इंसाफ इसके एहतजाज पर हुकूमत का क्या एतराज़ है और वो एहतजाजी तर्ज़-ए-अमल इख्तियार करने पर मुसर क्यों है? देखिए, बात ये कि वो आप देख लें कि जब से अदम एतमाद का अमल हुआ है उसके बाद से आज तक बानी PTI जो हैं वो सिर्फ हुकूमत पे नहीं, वो पाकिस्तान की रियासत पर और रियासती इदारों पर असरअंदाज होने की कोशिश करते हैं। और जिसका एक पीक जो था वो 9 मई के वाक़यात थे। देखिए, मैं कहता हूँ कि पॉलिटिकल पार्टी होने की हैसियत से उन्हें एहतजाज का हक हासिल है, लेकिन आपको ये हक हासिल नहीं है कि आप कौमी और फौजी इमलाक पर हमले करें, आप रास्ते रोकें। और अब तो सूरत हाल ये बनती है, हुकूमत PTI के एहतजाज से नहीं डरती, वो इस बात से डरती है कि दोबारा 9 मई वाला वाक़या ना हो जाए। वो ये बर्पा करने की कोशिश कर रहे हैं। कल पिंडी और इस्लामाबाद में क्या किया है, एक बात आप समझ लें कि वो उन्हें इतनी जल्दी क्यों है। एक बात तो ये है कि वो ये जो आईनी तरमीमी बिल है इस पर असरअंदाज होना चाहते हैं। ये अगले जो आपको 3-4 हफ्ते नज़र आएंगे ना, ये और ज़्यादा करेंगे। एक तो वो आईनी तरमीमी बिल से परेशान है, दूसरा ये जो IMF का आपको प्रोग्राम सेंक्शन हो गया है, उन्हें ये पता चल रहा है कि पाकिस्तान का GDP बेहतर हो रहा है, पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल को संभाला मिला है और IMF ने पाकिस्तान को $7 अरब का जो प्रोग्राम दिया है, यकीनन इससे हुकूमत, रियासत और ख़ुद पाकिस्तान के हवाले से वो जो एक ख़तरनाक जोन में थे उससे निकल पाए हैं। लेकिन बात ये कि जो एक सूबे का चीफ मिनिस्टर लश्कर कशी की बात कर रहा है, मरने मारने की बात कर रहा है, गोलियां चलाने की बात कर रहा है, वो किसके हाथ सुरखरू होना चाहता है? वो सुरखरू होना चाहता है कैदी नंबर 804। और इसीलिए आपको याद है, मैंने जब इनका तयन किया था, इनका चुनाव अमल में आया था, तो मैंने कहा था कि ये बड़ा सिग्निफिकेंट है, इसलिए कि वो आपको याद होगा कि उनका तर्ज़-ए-अमल ये है कि वो ये कहते नज़र आते हैं इनकलाब। मेरा ख्याल है अली अमीन गंडापुर साहब ने इनकलाब का नाम सुना है, लेकिन इनकलाब बर्पा होते नहीं देखे कि इनकलाब कैसे होते हैं। और बात है कि आप जब भी आते हैं आप टाइम पे पहुंचते ही नहीं हैं। आपने लाहौर जलसे में भी आना था, आपको याद होगा मेरे प्रोग्राम में कहा था ये टाइम पे नहीं पहुंचेंगे। कल इन्होंने पिंडी भी आना था तो ये पिंडी भी नहीं पहुंच पाए। आप क्या कहना चाह रहे हैं? अली अमीन साहब विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं? मैं यही कहना चाह रहा हूं, लेकिन एक बात मैं जरूर कहूंगा कि ये जो तर्ज़-ए-अमल इख्तियार कर रहे हैं ये पाकिस्तान की रियासत और रियासती इदारों के लिए भी बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि एक तरफ हम पाकिस्तान के अंदर मुआशी बहाली की बात कर रहे हैं, इस्तेकाम की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान की आर्मी चीफ जो है वो ताजरों के साथ बैठ के उनको ये इनिशिएटिव दे रहा है कि आपको आपके सरमाए को तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा, पाकिस्तान मुआशी इस्तेकाम की तरफ बढ़ रहा है। और आपकी ब्लूमबर्ग और IMF खुद कहती ये नज़र आ रही है कि पाकिस्तान के अंदर ये पोटेंशियल मौजूद है कि पाकिस्तान मुआशी हवाले से इस्तेकाम की तरफ बढ़ रहा है। इस सारी कैफियत के अंदर आप तोड़ फोड़ गिराओ जलाओ और फिर सबसे ख़तरनाक बात यह कि
आप सरकारी वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, आप क्रेनें लेके आ रहे हैं, आप 1122 की गाड़ियां ला रहे हैं, मुख्तलिफ लोगों के अपने सरकारी कानूनी कार्रवाई करेंगे जो हमारे कारकुनान पर। मैं समझता हूं कि इसे हुकूमत छोड़ें। ये शख्स रियासत को तमाशा बनाने की कोशिश कर रहा है। मैं बड़े वाज़ेह अंदाज में कह रहा हूं। बात है कि तहरीक इंसाफ को एहतजाज का हक है। एहतजाज होता है कानूनी ज़ाब्तों के अंदर, और जो इंतजामी मशीनरी होती है, पुलिस होती है, उसे सिक्योरिटी फराहम करनी होती है। अगर आप वहाँ से बढ़ के मारते हुए हैं, सर पे आपने कफन पहना हो और आप गोलियां चलाने की बात करें कि आप एक मारेंगे मैं 10 मारूंगा, ये कैफियत पाकिस्तान के लिए, इस्लामाबाद और पिंडी दोनों के लिए लम्बा फिक्री है। आप पिंडी में आके क्या दिखाने की कोशिश कर रहे हैं? मेरा ख्याल है कि जो तहरीक इंसाफ का संजीदा एलिमेंट है, मैं आपको याद करवा दूं कि कल जब एहतजाज हो रहा था तो बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा, वो तो ये करते नहीं नजर आ रहे थे, इसीलिए कि जब उन्हें पकड़ा गया थोड़ी देर के बाद उन्हें छोड़ दिया गया। लेकिन ये साहब वहां पर क्या सूरत बर्पा करना चाहते हैं, इसका नोटिस लेना पड़ेगा। नहीं तो एक तरफ आप IMF के प्रोग्राम में जा रहे हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान जगलसाई का मुर्तकिब हो रहा है, तो इस चीज का नोटिस लेना पड़ेगा। ये देखना होगा कि अली अमीन गंडापुर साहब किस इनकलाब की बात कर रहे हैं और क्या पार्टी पर गंडापुर ज़हनियत गालिब नजर आ रही है। लेकिन उससे पहले जाहिद हुसैन साहब, अभी जो जिक्र हुआ कि हमें IMF का प्रोग्राम मिला और स्पेशली अस्करी क़यादत जो है हमारी, वो मईशत की बहाली के लिए तगोदो कर रही है, आर्मी चीफ साहब ताजरों से मिल रहे हैं। वहीं कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ और कुछ सियासतदान हैं जिनका मैं जिक्र कर लूँ। मौलाना ने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने नए इलेक्शन का मुतालबा किया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देखा जाए तो ये मज़ाहमती सियासत से गुरेज करते हुए दिखाई नहीं दे रहे। ये पॉलिटिकल पार्टीज़ किस एजेंडे पर दिखाई दे रही हैं आपको? देखिए, पहली बात तो ये है कि जो आप कह रहे हैं कि जो है मज़ाहमत की एक सियासत है PTI, लेकिन उसका पस मंजर भी जरा देख लें। ये बात सही है कि कोई भी शख्स जो है, जो अमीन गंडापुर साहब की बात है, उससे कोई इत्तफाक नहीं करेगा, और ऐसा नहीं करना चाहिए था। जो इनके अल्फाज थे वो सही, उसकी कोई भी तायद नहीं कर सकता है। लेकिन जरा इसको देखें, जब महाज आराई की बात हो रही है तो महाज आराई में जो आपके खुद गवर्नमेंट का जो हाथ है, उसको आप किस तरह से रद्द कर सकते हैं? आप मुझे बताइए कि अगर किसी शख्स को, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को अगर इस बात की आप इजाजत नहीं देते हैं कि वो अपना एक जमहूरी हक जो इस्तेमाल कर सके, वो जलसे कर सके, तो उसके बाद जो है यकीनी तौर पे जो इंतहा पसंदी जो है वो हमें नजर आती है। एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि ऐसा मालूम होता है कि हुकूमत का मौक़िफ़ है कि इस जमात का रिकॉर्ड अच्छा नहीं रहा। 9 मई को जो कुछ हुआ उसके बाद वो लोग ट्रस्ट नहीं कर पा रहे कि ये लोग वाकई पुरअमन तौर पर निकलेंगे, एहतजाज करेंगे, या फिर एक ऐसी सूरत हाल पैदा कर देंगे मुल्क में जिसके बाद रियासत को मजबूर किया जाए कि इनके मुतालिबात माने जाएं। हुकूमत का अपना मुक्तनज़र होगा, लेकिन जरा हम जो हकीकत जो है देखें, जो ग्राउंड रियलिटी को भी जरा देख लें। आप जो है किसी जमात को, आप यहाँ पे जैसे इस्लामाबाद में था, आपने जलसे की इजाजत दी, आखिरी लम्हात में आपने उनको दूर करके किया, वहां पे कोई हंगामेबाजी नहीं हुई थी। उसके बाद लाहौर में क्या हुआ? लाहौर में ये हुआ कि जो है आपने एक आखिरी 12 घंटे के अंदर जो है आपने इजाजत दी, और वो भी 32 मील दूर आपने इजाजत दी, और उसमें 3 से लेकर 6 बजे का टाइम दिया। आप सब जानते हैं कि सियासी जमातें जो हैं वो इस तरह की जलसे नहीं करते हैं। आप यहाँ पे जो है जमात इस्लामी भी जलसा कर लेती है, कोई और जमात भी जलसा कर सकती है, आप उस पर कतरन नहीं लगा सकते हैं। दूसरी बात यह है कि कोई ये नहीं कहता है कि किसी पॉलिटिकल पार्टी को इजाजत हो कि वो तोड़ फोड़ करे, लेकिन हुकूमत को भी इजाजत नहीं हो सकती है कि वो जो है इस किस्म की कार्रवाइयां करें। और देखें यहाँ पे जो है जिस तरह से कार्रवाई की गई, कल सबको पता है कि कंटेनर वाला शहर बन के आ गया था यहाँ पे, और आप जो है अगर सारी सड़कें बंद कर देंगे तो यकीनी तौर पर एक तशद्दुद का रास्ता खोलेंगे। लेकिन जब एक सूबे के वज़ीर आला ऐसी बातें करेंगे कि हम आ रहे हैं पंजाब में, फिर बारात लेकर आ रहे हैं, तो ऐसे तर्ज अमल को आप किस तरह से देख रहे हैं? फिर हुकूमत को कैसे टैकल करना चाहिए? वो गलत तो है, लेकिन मसला ये कि मैं दोनों तरफ से बात कर रहा हूँ कि हुकूमत का क्या रद्दमल रहेगा। आप मुझे बताइए कि हुकूमत महाजाराई की आप बात कर रहे हैं, तो सबसे बड़ी यह है कि पिछले दिनों आपके इन वाक़यात के बाद जो है नेशनल असेंबली के अंदर घुस के आपके लोगों को गिरफ्तार किया जाता है, खुद तकद्दुस पामाल किया जाता है, तो महाजाराई कहां से हो रही है? मैं नहीं कहता हूं कि PTI का रद्द-ए-अमल सही है, लेकिन जब आप कहते हैं कि जो लोग जो हैं, जो चाहते हैं कि एक पुरअमन मुजाहरा कर सके, आप उनके रास्ते बंद करेंगे, तो अमीन गंडापुर जैसे लोगों को मौका मिलता है कि वो इस किस्म की बातें कर सके। अब जहां तक IMF का प्रोग्राम का ताल्लुक है, देखिए बहुत है, आपने देखिए दुनिया भर में कहीं नहीं होता है कि आप सेलिब्रेट करते हैं। ये हमारी एक लिहाज से देखा जाए तो एक बदकिस्मती है इस मुल्क की कि हम मुस्तकिल IMF के प्रोग्राम में रहते हैं,
اور سیلیبریٹ کرتے ہیں کہ ہمیں IMF پھر مل گیا، 24ویں دفعہ ہمیں یہ ملا ہے IMF۔ اصل بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے، مگر آپ کی جو ہے ایک حد تک آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو اقتصادی صورتحال آپ کی تھوڑی سی بہتر نظر آتی ہے، کچھ انڈیکیٹرز بہتر نظر آتے ہیں، لیکن کیا آپ بتائیے کہ ایک غیر مستحکم ایک سیاسی صورتحال میں کیا آپ ایک لحاظ سے جو اکنامک ریوائیول کا ایجنڈا ہے اس کو پورا کر سکتے ہیں؟ اصل مسئلہ جو آتا ہے اس کی طرف زیادہ توجہ دینے کی بات ہے۔ دیکھیں آج تو صورتحال کیا بن کے آتی ہے، محاذ آرائی جو ہے، آپ مجھے بتائیے کہ محاذ آرائی کسی کے حق میں نہیں، لیکن آپ بھی یہ مان رہے ہیں کہ بیٹھ کر بات کرنے کی ضرورت ہے، لیکن ایک جماعت ہے جو کہہ رہی ہے ہم نے بات چیت کے دروازے بند کر دیے ہیں، حکومت کے ساتھ وہ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے۔ آپ مجھے بتائیے کہ حکومت کا کیا رویہ ہے؟ آپ مجھے حکومت کا رویہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ ایک ججمنٹ دیتی ہے، اس کو آپ عمل نہیں کرتے۔ اگر آپ دیکھیں کوئی ایک راستہ تو نکالے کہ جو ہے رول آف لا تو کہیں نہ کہیں نظر آنا چاہیے۔ آپ بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں تو بات یہ آتی ہے کہ دو تالی دو طرف بیٹھتی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ آتی ہے محاذ آرائی ختم کرنے کے لیے سب سے بڑی ذمہ داری حکومت وقت کو آتی ہے۔ ٹھیک ہے، حکومت وقت کی ہے، اور آپ نے کہا کہ راستہ نکالنے کی ضرورت ہے، اور راستہ نکالنے کے لیے پارٹی میں کچھ سنجیدہ عناصر موجود ہوتے ہیں، بے شک وہ اپوزیشن میں ہوں یا حکومت میں ہوں، وہ راستہ نکالنے میں کردار ادا کرتے ہیں۔ لیکن رسول بخش رئیس صاحب، کیا PTI میں کچھ ایسے لوگ آپ کو دکھائی دے رہے ہیں جو آگے بڑھیں اور کہیں نہیں ہم نے مفاہمت کرنی ہے؟ کیونکہ اس وقت تو گنداپور صاحب کی جو سوچ ہے وہی پارٹی پر غالب دکھائی دے رہی ہے۔ پہلے تو ہم گنداپور صاحب کی سوچ کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ گھبرانے کی بات نہیں ہے، انقلاب نہ وہ لا سکتے ہیں نہ انقلاب پاکستان میں آنے ہیں۔ جتنا انقلاب دنیا میں بلکہ آنے تھے وہ آ چکے ہیں، اور ان کے جو نتائج عوام نے اور دنیا نے بھگتے ہیں وہ بھی سب کو معلوم ہے۔ انقلاب کی جب باتیں کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کچھ نہیں کرنا، یہ صرف نعرہ بازی ہے۔ تو یہ نعرہ بازی سے صرف جذبات بھڑکائے جا سکتے ہیں، کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور انقلاب کے لیے آپ کے پاس کوئی نظریہ ہونا چاہیے۔ کون سا نظریہ ہے جس کے مطابق آپ پاکستان میں انقلاب لا رہے ہیں؟ ایک مزاحمت کی سیاست آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن مزاحمت وہ کس کے خلاف کر رہے ہیں یہ بھی ذرا سوچنے کی بات ہے۔ اور مزاحمت کی سیاست کرنے کے لیے بھی ایک سیاسی جماعت کبھی پاکستان کی تاریخ میں کامیاب نہیں ہوئی۔ اگر کوئی مزاحمت کی سیاست کامیاب ہوئی ہے، 3-4 مواقع پاکستان کی تاریخ میں ایسے آئے ہیں، ایوب کے خلاف تحریک تھی، بھٹو صاحب کے خلاف تحریک تھی، اور کسی حد تک جنرل ضیاء الحق صاحب کے خلاف تحریک تھی، یا مشرف صاحب کے خلاف جو وکلاء کی اور سیاسی جماعتوں کی تحریک تھی عدلیہ کی آزادی کے لیے۔ تو اس میں جب تک کہ زیادہ سے زیادہ سیاسی جماعتیں اکٹھے مل کے کوئی تحریک نہیں چلاتی، ایک سیاسی جماعت کی کوئی آج تک کوئی ہو ہی نہیں سکا، نہ اب ہو سکتا ہے، کیونکہ باقی سیاسی جماعتیں تو دوسری طرف کھڑی ہوئی ہیں۔ پھر ریاست کے ادارے ہیں اور حکومت ہے، حکومت کا آپ آئینی جواز چیلنج کریں، اس کے بارے میں سوالات کریں۔ حکومت تو موجود ہے، اور حکومت اور ریاست کے ادارے بھی موجود ہیں، اور قانون بھی ان کے ہاتھ میں ہے۔ تو ایسی صورتحال میں میں نہیں سمجھتا کہ تحریک انصاف کوئی کامیاب تحریک چلا سکتی ہے۔ لیکن ایک دوسرا اس کا پہلو ہے، وہ بھی ہمیں سامنے رکھنا چاہیے۔ وہ دوسرا پہلو یہ ہے کہ اگر آپ کسی سیاسی جماعت کو آپ دیوار کے ساتھ لگا سکتے ہیں، یا اتنا بڑے بند باندھنا شروع کر دیتے ہیں کہ ان کے پاس ایک عوامی سیلاب کا ایک بہانہ ہے، یا کچھ ان کو یہ اندازہ ہے کہ لوگ ان کے ساتھ ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، تو وہ پھر کیا کریں؟ گھر خاموش ہو کے بیٹھ جائیں تو ان کی سیاست ختم ہوتی ہے۔ لیکن ان کا ایک بہت بڑا مقمصہ یہ ہے کہ تحریک چلانے سے نہ حکومت گرے گی، نہ ریاست مفلوج ہوگی، نہ انقلاب آئے گا۔ تو ظاہر ہے کہ یہ جو کشیدگی اور تناؤ کی صورتحال ہے، اس کے نتائج پاکستان کے عوام کے لیے، ہماری معیشت کے لیے، سیاسی استحکام کے لیے جو بھی ہوں، لگتا ایسے ہی ہے کہ وہ جاری رہے گا۔ جہاں تک سنجیدہ افراد کا تعلق ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے کسی سیاسی جماعت میں بھی۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں اصل حیثیت ہے جس طرح بانی ہے، جس طرح زرداری صاحب ہیں، جس طرح نواز شریف صاحب ہیں۔ مزاحمت کی سیاست کبھی کامیاب نہیں ہوئی، اور تحریک انصاف کی سیاست اور یہ جو تحریک ہے آپ کو کامیاب ہوتی دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ لیکن صافی صاحب، بات اب تبدیلی سے ہوتی ہوئی انقلاب پر آ گئی ہے۔ کیسا انقلاب لانا چاہ رہے ہیں علی امین گنداپور صاحب؟
دیکھیے علی امین گنڈاپور صاحب نے تو بہت واضح انداز میں ایک دھمکی دی ہے. یہ انقلاب کا یہ طریقہ کار نہ ہے، نہ اس کو ہم سیاسی کوئی موو کہہ سکتے ہیں، نہ یہ کوئی سیاست ہے. اب دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کی ایک منظم تنظیم موجود ہے، ان کا چیئرمین گوہر خان صاحب موجود ہے، جنرل سیکرٹری موجود ہے، صوبائی تنظیم موجود ہے، کارکن موجود ہے. اب ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو 4.5 کروڑ لوگوں کا نمائندہ اور ریاستی مشینری کا ایک حصہ اگر وہ ہر ہفتے جتے لے کر ایک دوسرے صوبے پہ حملہ آور ہوتے ہیں تو اس سے کیا پیغام جاتا ہے؟ آپ ریاست سے ٹکراؤ چاہتے ہیں؟ اگر آپ میں اتنی دم خم ہے اور آپ اتنی گولیاں برسانے اور اتنا گولیاں کھانے والے اگر اتنا واقعی ہے تو پھر قرم ایجنسی میں ابھی آپ تھوڑا سا تشریف لے کے جائیں نا. وہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ ایک ہفتے کے اندر وہاں پہ اگر 40-45 لوگوں کی شہادتیں ہوتی ہے، اموات ہوتی ہے، وہ آپ کا صوبہ ہے. آپ اپنے ذرا گھر بھی ہو کے آ جائے، جو ڈیرہ اسماعیل خان آپ کا جو اپنا آبائی حلقہ ہے، آپ آخری دفعہ کب وہاں پہ تشریف لے کے گئے تھے؟ وہاں پہ تو آپ کی اس وقت جو ہم بیٹھے ہیں آدھا جو گورنر کے پی نے بھی اس معاملے پر توجہ دلائی ہے. لیکن میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں صافی صاحب کہ ذرا کلیئر کر دیں کہ گنڈاپور صاحب ہیں کس کی طرف؟ کیونکہ سلمان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ وہ وکٹ کی دونوں طرف کھیل رہے ہیں، تو وکٹ کی دونوں طرف ہی وہ سرخرو ہو پائیں گے؟ دیکھیں گنڈاپور صاحب، گوہر خان صاحب، یہ شیر افضل صاحب، یہ تو پی ٹی آئی کو سوچنا چاہیے کہ یہ کس طرف ہے. کیا یہ اس پارٹی کی موومنٹ کو اور اس پارٹی کا جو ایک لیڈر جیل میں ہے ان کی رہائی میں یہ لوگ مدد دے رہے ہیں یا ان کا کام مزید مشکل بنا رہے ہیں؟ یہ کل جو ہم آج تک جو 9 مئی کا رونا رو رہے ہیں اور پی ٹی آئی کی بھی جان نہیں چھوٹ رہی ہے اور ہم بھی اس مسئلے سے ہم باہر نہیں نکل پا رہے ہیں. ہم میڈیا والی بھی حیران پریشان ہے کہ اس کا کیا قضیہ ہوگا. اب دوسرا آپ کرنے جا رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر پولیس نے گولی چلائی تو میری پولیس بھی گولی چلا دیں گی. تو آپ تصور کریں کہ کل اگر شہباز شریف صاحب کنٹینر پہ سوار ہو کے اور ایف سی اور فوج اور جو وفاقی ادارے ہیں قانون نافذ کرنے والے ادارے، میری منہ میں خاک، اگر وہ خیبر پختونخوا پہ حملہ آور ہو تو پھر کیا ہوگا؟ یہ کس طرف ہم جا رہے ہیں؟ آپ کے ہاں دیکھیں پنجگور میں جا کے آپ کے لوگ جو پنجاب سے ہمارے بہن بھائی وہاں پہ مزدوری کے لیے جاتے ہیں، ان کو جینے کا حق حاصل نہیں ہے. گھروں میں جا کے ان کے سر قلم کیے جاتے ہیں. قرم ایجنسی میں کیا ہو رہا ہے، باجوڑ میں کیا ہو رہا ہے، خیبر ایجنسی میں کیا ہو رہا ہے، اور آپ آئے ہیں سیاست. یار سیاست جو ہے آپ اپنی جماعت کو کرنے دے، وہ جلسے کرے. حکومت اگر جلسے کی راہ میں رکاوٹ ڈالتی ہے، جمہوریت کے خلاف ورزی ہے، یہ آئین کے خلاف ورزی ہے، یہ انسانی حقوق کے خلاف ورزی ہے. جو پنجاب پولیس کا رویہ ہے وہ قابل مذمت ہے. لیکن یہ جو جس طریقے سے گنڈاپور صاحب کا جو رد عمل ہے کہ گولیاں چلائیں گے، گولیاں برسائیں گے، بھائی یہ تو مفتی نور ولی نے بھی کبھی اس طرح کل کی ریاست کو دھمکی نہیں دی ہے. ٹھیک ہے، ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا اور بات کرنی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے بعد جماعت اسلامی بھی سڑکوں پر ہے، لیکن ان کا طرز عمل کچھ مختلف ہمیں دکھائی دے رہی ہے. راولپنڈی معاہدے کی خلاف ورزی پر آج جماعت اسلامی نے احتجاج کیا ہے. کس حد تک وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروانے میں کامیاب ہوئے ہیں اور کیا اپنے مقاصد کے حصول میں بھی کامیاب ہوں گے، جانیں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. جماعت اسلامی کی کال پر مہنگے بجلی کے بلوں اور آئی پی پیز کے خلاف شہر شہر دھرنے اور احتجاجی ریلیوں کا اہتمام کیا گیا. جماعت اسلامی کا ماننا ہے کہ عوام کے ساتھ وعدہ خلافی کی گئی ہے اور جو پنڈی معاہدہ ان کے ساتھ کیا گیا تھا اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. لیکن انہوں نے کہا ہے جب تک عوام کے مسائل حل نہیں ہوں گے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے اور عوام کو، حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیں گے. تو ہمارا سوال یہ ہے سلمان صاحب کہ کیوں کر وہ معاہدہ حکومت پورا نہیں کر رہی، اور جس طرح سے کہہ رہی ہے جماعت اسلامی باہر نکلنے کا اور آج نکلی بھی ہے، لانگ مارچ کی پوزیشن میں دکھائی دے رہی ہے آپ کو ایک بار پھر؟ پاکستان کی اس سیاست کا بڑا المیہ یہ ہے کہ پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز اپنی سیاست کو اپنے مفادات کے ساتھ مشروط کرتے ہیں، اقتدار کا راستہ اختیار کرتے ہیں کہ کسی طرح مسند اقتدار پہ پہنچا جائے اور جو عوام کے ریئل ایشوز ہیں اسے ایڈریس نہیں کیا جاتا. لیکن جماعت اسلامی نے
जो अपने धरने का ऐलान किया था, उन्होंने रियासत को टारगेट नहीं था किया। उन्होंने वाज़ेह अंदाज में कहा था कि हम कोई हुकूमत को हटाने या गिराने के लिए नहीं जा रहे हैं। उन्होंने अपने आप को अवाम के उस इशू के साथ मुंसलिक किया जो 24 करोड़ अवाम का इशू था, जो ये बिजली के बिलों के झटके लग रहे थे। और कोई पोलिटिकल पार्टीज भी जो पाकिस्तान की बड़ी पोलिटिकल पार्टीज है वो तो इसमें फरीक थी, ये IPPs के सारे मामले में। लिहाजा मैं समझता हूँ कि नईमुर रहमान की क़यादत में जमात इस्लामी ने जो तर्ज़-ए-अमल अख्तियार किया है वो दुरुस्त था। और पोलिटिकल पार्टीज एहतजाजी धरने करती है, एहतजाजी तहरीकें चलाती है, एहतजाज करती है, और उसमें जब वो जमात इस्लामी का एहतजाज, इसमें कोई शक नहीं कि वो इजाज़त से था, और पॉलिटिकल पार्टीज़ को आप रोक नहीं सकते। और ये जो आपने बात की है कि जी के वो लॉन्ग मार्च की बात है, जमात इस्लामी गैर कानूनी तौर पे, गैर आईनी तौर पे कोई ऐसा इक़दाम नहीं करेगी। और कल उनकी मुलाकात होने जा रही है PTI की लीडरशिप से। मैं आपको अभी बता देता हूँ, देखें मैं आपको मुसलसल एक बात कह रहा हूँ कि मौलाना फजलुर रहमान की JUI और नईमुर रहमान की क़यादत में जमात इस्लामी वो एक लिमिट क्रॉस नहीं करेगी। ये जो 9 मई के वाक़यात का जिक्र है, क्या तहरीक इंसाफ को मसनद इक़्तिदार पे पहुंचाने के लिए जो कल की मुलाकात का फिर एजेंडा क्या होगा? क्यों देखिए बात ये कि उन्होंने ये बड़ा वाज़ेह मैं क्लियर कट आपको बता रहा हूँ मजहबी जमातों का, इसलिए कि उन्हें जख्म लगे हैं बड़ी पोलिटिकल पार्टी से। बड़ी पोलिटिकल पार्टीज इक़्तिदार में आने के लिए सबके साथ बैठने के लिए तैयार है। ये मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ क्या हुआ, ये PDM के सरबराह थे, बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज इनके पीछे खड़ी थी। जब इक़्तिदार वाला मौका आया उन्होंने मौलाना से मुशावरत भी करनी गवारा नहीं की। तो जमात इस्लामी ने क्लियर कट लाइन ली है, अवाम के मुफाद में लिया, और बिजली के बिलों ने लोगों की ज़िंदगियों को अजीरन किया, इसमें कोई शक नहीं। और वो जिस IPPs को टारगेट करते नजर आ रहे हैं, आखिर क्या वजह है कि स्टेट जो है उसकी तफसीलात देने से इनकारी है। ये लोग मुल्क को खा गए हैं, ये बिजली के बिलों ने उनका जीना जीरन किया है, बिजली के बिलों के असरात आम अशयाए ज़रूरियात पे पड़े हैं। क्या वजह है कि हुकूमत ने कहा, एक मुआहदा किया कि हम ये सारे खोलेंगे, क्यों नहीं खोल पा रहे? लेकिन पॉइंट ये है ना कि बिजली का इशू एक बड़ा इशू है और एक सुलगता इशू है, अवामी इशू है। जाहिद हुसैन साहब, इस अवामी इशू को जमात इस्लामी एड्रेस कर रही है और एक बार फिर सड़कों पर है, क्या वो अवाम को रिलीफ दिलवाने में कामयाब हो पाएगी? देखिए बात सही है कि इस वक्त अवाम के लिए बहुत बड़ा मसला सिर्फ अवाम का मसला नहीं है, बल्कि पूरी माशियत का ताल्लुक भी इसी से जुड़ा हुआ है, जो कि हमारे पावर टैरिफ है इस पूरे रीजन में सबसे ज़्यादा है। उसके असरात जो है न सिर्फ आम लोगों पर पड़ रहे हैं बल्कि आपकी सनतों पर भी पड़ रहे हैं। और ये हमें जो खबरें मिलती हैं कि कितनी इंडस्ट्री बंद हो रही है, क्यों नहीं कर रही, तो एक लिहाज से जो आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ती है उसके असरात आप पे हर एक पे पड़ रहे हैं। लेकिन असल मसला ये आता है कि ये जो मसला है वो एक दिन की पैदावार नहीं है, ना ही एक दिन में हल किया जा सकता है। असल मसला ये आता है कि जो ओरिजिनल सिन जिसको कह सकते हैं हम, वो उस वक्त का है जबकि इस किस्म के आपने कॉन्ट्रैक्ट साइन किए थे। और मेरा ख्याल ये है कि इसमें तमाम हुकूमतें माजी की शामिल रही हैं। और उसमें अगर आप देखें कि जिस तरह असल मसला तो यहीं पे बन के आता है कि कोई भी मुल्क अपने मफादात को सामने रखता है। जो टैरिफ आपने है, जो कि बहुत से लोग बताते भी हैं, खुद हुकूमत के अंदर भी इस बात को जो है तस्लीम किया जाता है कि असल चीज़ ये आती है कि जो हम मुआहदे करते हैं या उसकी यूटिलिटी, वो तो उस वक्त किसी ना किसी वेस्टेड इंटरेस्ट को फायदा पहुंचाने के लिए हुआ था। आप बताइए कि इस मुल्क के अंदर जो 3 बड़े बड़े जो है कोयले के जो से चलने वाले प्लांट्स लगे हुए हैं, और उसमें इस और इम्पोर्टेड कोयले से 1300 से ज्यादा। पॉइंट ये है ना कि अब इन मुआहदों पर नजरसानी की जा सकती है। जाहिद हुसैन साहब, रीनेगोशिएट किया जा सकता है, ये ऑप्शन है, आप निगोशिएट कर सकते हैं उनसे। आप जो है बहुत सारी चीजें देखें, एक और भी है IPP का, सिर्फ मसला कैपेसिटी का नहीं है। असल मसला ये भी आता है कि जो पेमेंट होती है उसमें बहुत सारे जो है बदनमानी भी होती है। उसमें जो है आपको जरूरी होती है कि आपके पास इतनी कैपेसिटी हो कि जो उनकी तरफ से जो डिमांड आते हैं उसकी बाकायदा एक ऑडिटिंग हो। एक बहुत बड़ा लॉस बन के आता है, वो ये बन के आता है। और दूसरी एक और भी बात आती है कि जो देखें, इस सबसे बड़ी बात आती है कि सिर्फ एक मसला नहीं है, हमारा जो पावर सेक्टर का मसला है बहुत ही गंभीर है। आपकी ट्रांसमिशन लाइन के अंदर जो है जो लॉसेस होते हैं, आपकी बिजली जो चोरी होती है, उसकी तमाम की तमाम आप कह रहे हैं मसाइल बहुत गंभीर हैं और ओवर द नाइट हल होने वाले ये मसले नहीं है। लेकिन जमात इस्लामी ने तो अब बीड़ा उठाया है और वो कह रही हैं कि हम आवाम को रिलीफ देकर ही वापस आएंगे। तो रसूल बख्श साहब, क्या लगता है आपको, कोई अवामी तहरीक PTI और जमात इस्लामी एक प्लेटफॉर्म पर आ सकते हैं सामने? जमात इस्लामी ये तो बताया लोगों को भी और आवाम को भी और पाकिस्तान की
हुकूमत को भी कि वो रिलीफ कैसे दे, कि रिलीफ देने के 3 तरीके हो सकते हैं। एक तो ये है कि आप बिजली के मुआहदे आपकी हुकूमतों ने माजी में किए हैं और इक़्तिदार आला की उन्होंने ज़मानत दी है, तो उनको आप अगर अपने तौर पे आप उनको कैंसिल करते हैं तो उनकी पेनल्टीज इतना है कि आप देते देते आप अपनी मैशत तबाह कर देंगे, कुछ भी हासिल नहीं कर सकेंगे। दूसरा तरीका यह है कि उनके साथ बैठ के आप गुफ्तगू करें। वो हुकूमत कहती है कि हम कर रहे हैं, और ये अच्छी बात है कि जमात इस्लामी ने इस मसले को उजागर किया है कि मुआहदे गलत हुए हैं, लेकिन जब मुआहदे हो रहे थे उस वक्त हमारे जैसे लोगों ने तो आवाज़ उठाई थी, अखबारों में लिखा था, बात की थी। ये शुरू की बात है। जमात इस्लामी उस वक्त कहाँ थी, ये लोग कहाँ सो रहे थे? कि सियासी जमातों को उस वक्त कहना चाहिए था कि ये गलत मुआहदे हो रहे हैं, जो मुआहदे हो रहे हैं वो आवाम के सामने रखें। तो जमात इस्लामी ने आते आते काफ़ी देर कर दिया इस बारे में। और अगर हम उनके साथ मुज़ाकरा दोबारा करना चाहते हैं, रिविज़िट करना चाहते हैं, तो ये सिर्फ हमारी तरफ से नहीं कि वो करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं। तीसरा जो तरीका है आवाम को रिलीफ देने का, कि आप जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट्स हैं उनमें इन्वेस्ट करें, और किसी हुकूमत को आके कहना चाहिए कि अगले में हम 10 साल में 15 साल में हम 30,000 40,000 अपनी जो एक कुदरती वसाइल हैं हमारे, हम उनको ज़ेर इस्तेमाल ले आएंगे। तो ज़ाहिर है कोई मुख्तलिफ़ किस्म की जो एक आपका जो मिक्स बनेगा एनर्जी का, उससे लोगों को कुछ ना कुछ सहूलत मिल सकती है। ये एहतजाज करने से और ये धरने देने से मैं नहीं समझता कि आवाम को रिलीफ मिल सकती है। ठीक है, क्योंकि मसाइल जुड़े हुए हैं उन मुआहदात से जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने की, मुशर्रफ की हुकूमत ने की, और ये भी है कि तरीके इंसाफ ने उनमें उनको मज़ीद आगे कर दिया। तो ये इंतहाई अहम बात है उन्होंने उठाई है कि ये एनर्जी सेक्टर की इस्लाहात हमें लानी होगी, लेकिन कब लानी होगी, कब वो ला सकते हैं और क्या हो सकता है, जल्दों से और एहतजाज से तो अपने मकासद हासिल नहीं किए जा सकते। लेकिन हम देख रहे हैं साफी साहब कि कल मुलाकात होने जा रही है जमात इस्लामी और पीटीआई के वफ्द के दरमियान। क्या लगता है आपको, जैसा अभी सलमान साहब ने भी कहा कि पहले जो धरना हुआ था वो इजाज़त से हुआ था, अब आगे कुछ होता दिखाई दे रहा है? ये दोनों जमातें मिलकर कुछ बड़ा करने वाली हैं क्या? आईपीपीस का इशू हुकूमत के गले में तो नहीं पड़ जाएगा? हरगिज़ नहीं, क्योंकि हुकूमत के पले कुछ नहीं है तो गले क्या पड़ेगा। ये काम तो हुकूमत के बस की है ही नहीं कि वो जमात इस्लामी के मुतालबे को पूरा करे। हुकूमत ने तो हर चीज़ गिरवी रख दी, स्टेट बैंक से लेकर आपका बजट तक आपकी हर चीज़ जो है IMF आपको बना की देती है। आप सब्सिडीज़ उनकी मर्ज़ी से दे रहे हैं, आप कर्ज़ा उनकी मर्ज़ी से ले रहे हैं, आप कर्ज़ा उनकी मर्ज़ी से ख़र्च करेंगे। IPP का मसले में चीन जैसा ताकतवर ताकत वो मुलव्वस है। आपके जो भी तमाम सियासी जमातें जो बशमूल PTI के, वो सब इस गुनाह में बराबर के शरीक है। और कल जो जमात इस्लामी का वफ़द तो मिलने जाएगा तो गालिब इम्कान यही है कि वहाँ पे उमर अयूब साहब भी मौजूद होंगे। PTI ही के ज़माने में तो उन्होंने कई मुआहदों की रिन्यूअल की थी, तो वो किस मुंह से और किस हिसाब से उनके साथ बातचीत करेंगे। और अगर जमात इस्लामी इस एजेंडे पे आगे जा रही है कि हमने इस वक्त आवाम को रिलीफ देना है और बिजली ही के मदों में देना है, तो मेरी नज़र में इस इजलास से कुछ हासिल नहीं होना। वो आज मौलाना साहब को आप नहीं सुन रहे थे, मौलाना फजल रहमान साहब, उसकी टोन भी आज बदली हुई है। वो पार्लियामान को, वफाकी जो हमारे पार्लियामानी इदारे हैं उनको भी जाली करार दे रहे हैं, और PTI की सूबाई हुकूमत को भी वो जाली मैंडेट करार दे रहे हैं। जब उस जैसा जो उनका बड़ा करीबी इत्तेहादी वो डिक्लेयर हुए हैं और वो कौमी हीरो करार पाए हैं, अगर वो पीछे हट रहे हैं तो जमात इस्लामी का तो अभी तक PTI के साथ ऐसी कोई बड़ी राह और रस्म नहीं है। जमात इस्लामी ने पहले भी कोशिश की थी, उनको क्या इज़्ज़त और क्या विक़त मिली थी। और जमात इस्लामी अपने तौर पर तो एक मुस्तहकम जमात है, उनके एक शुराई निज़ाम है, एक तरीक़ाकार है। जमात इस्लामी जो बात करती है फिर उस पर अमल भी करने की कोशिश करती है। रिज़ल्ट्स उनको मिलते हैं या नहीं मिलते, लेकिन PTI की गारंटी कौन देगा? कल उनका जो गॉड फादर था वो महमूद खान अचकज़ई थे, परसों जो थे वो फजल रहमान साहब बन गए, अब हाफिज़ नईम साहब किस तरह बनेंगे?
اور حافظ نعیم صاحب بھی اگر اسی سوراخ سے اپنے آپ کو ڈسوانا چاہتے جس سے باقی لیڈران اپنے آپ کو ڈسوا چکے ہیں تو پھر ان کی مرضی، لیکن وہ مومن انسان ہے، اس حوالے سے وہ بہت زیادہ سوچ سمجھ کے اس سوراخ سے اگر وہ اپنے آپ کو ڈسوائیں گے تو میرے خیال میں یہ ان کی اور ان کی جماعت کی بدقسمتی ہوگی۔ اصل میں جماعت اسلامی جو چاہتی ہے وہ بھی ان کا جو اپنے جو ان کے سیاسی قد کاٹ ہے یا جو سیاسی جو وہ سٹرنتھ دکھا سکتے ہیں اس سے انہوں نے بڑا مطالبہ کر دیا ہے۔ یہ ایک ایسی فلم ہے جو سب کو ان کے دل کو تو عوام کے دل کو تو یہ بات بھلی لگتی ہے، لیکن جس چوراہے میں انہوں نے اس فلم کو آن کیا ہے روز بروز اس میں کمی آ رہی ہے، اس کو دیکھنے والے لوگ نہیں ہے، اور میری نظر میں یہ فلم عنقریب جو ہے وہ ڈبہ بند ہو جائے گی اور اس کی کوئی پذیرائی نہیں ملنے والی۔ جماعت اسلامی اگر احتجاج کرے گی بھی، اگر وہ سڑکوں پہ آئے گی بھی، اگر پی ٹی آئی ان کے ساتھ ملتی بھی ہے تو یہ بات جو ہے یہ حکومت کی بس کی بات نہیں ہے کہ ان کا مطالبہ مانے۔ کل بھی ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ یہ قرضہ کسی اور کے کہنے پہ اس ملک کو ملا ہے، اور یہ آئی پی پیز کا مسئلہ جو جن کی پشپنائی ہو رہی ہے وہ شہباز شریف نہیں ہے، وہ کوئی خواب ہی رہے گا۔ ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا اور بات کرنی ہے ایم کیو ایم کی۔ بڑے گلے شکوے کیے جا رہے ہیں حکومت کے ساتھ کہ 8 ماہ میں انہیں عزت نہیں دی گئی۔ کس قسم کی عزت وہ چاہتے ہیں جانیں گے اس بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ایک وقت تھا کہ قومی سیاست میں ایم کیو ایم کی پوزیشن اور کردار بڑا اہم ہوتا تھا، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب سے آئینی ترامیم کا معاملہ شروع ہوا ہے ایم کیو ایم کو کوئی نہیں پوچھ رہا۔ 22 جماعتوں کے ساتھ ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ ہماری کوئی عزت نہیں، جبکہ 8 جماعتوں والے مولانا کی عزت بڑھتی جا رہی ہے۔ تو کیا وجہ ہے کہ سیاسی شطرنج کی بساط پر ایم کیو ایم ایک عام سا پیادہ بن کے رہ گئی ہے؟ سلمان صاحب، ایم کیو ایم کے گلے شکوے آپ کو درست دکھائی دے رہے ہیں؟ دیکھیں، بات یہ کہ ایک مطالبہ تو ان کا درست ہے، جب وہ کوٹا سسٹم کی بات کر رہے ہیں، جب سے ایم کیو ایم بنی ہے وہ کوٹا سسٹم کی بات کر رہی ہے، وہ پاکستان کے اندر بڑی زوردار طریقے میں اس کا رول رہا ہے۔ جنرل مشرف کے دور میں وہ فیصلہ سازی میں شامل رہی ہے، اس وقت انہیں فیصلہ کروانا چاہیے تھا۔ کوٹا سسٹم بات یہ کہ ساری چیزیں، ساری مراعات، ساری نوکریاں جب سندھ کے علاقوں تک محدود ہوں گی اور سندھ کے شہری علاقوں کا نوجوان جو ہے، ذہین نوجوان ہے، اسے نوکریوں میں حصہ نہیں ملے گا تو ایک احساس محرومی ہوگا۔ جہاں تک آپ نے گلے شکوے شکایات کی بات کی ہے تو وہ ساتھ ہی اس عزم کا اظہار بھی کر رہے ہیں گلے شکوے شکایات کے ساتھ کہ وہ آئینی ترمیم میں حکومت کا ساتھ دیں گے، اس لیے کہ ان کے فیصلوں کا اختیار فیصلہ سازوں کے ہاتھ میں ہے، انہی کے تابع چلتے ہیں۔ اور مجھے بڑا ترس آیا اس بات پہ جب ڈاکٹر فاروق ستار نے 14 اور 15 ستمبر کی رات کو کہا کہ جناب ہمیں بھی کسی نے اعتماد میں لینے کی نہیں کی، تو اس کے بعد اسحاق ڈار صاحب اور اعظم نذیر تاجر صاحب ان کے پاس گئے ہیں۔ اس وقت تو اختر مینگل صاحب کی بھی اہمیت ہے، مولانا فضل الرحمان ان سے آدھی سیٹوں کے باوجود ساری سیاست ان کے گرد گھومتی نظر آ رہی ہے، تو یہ اصل میں ان کو گلا ہے۔ اور ویسے بھی یہ بات بھی وہ درست کرتے ہیں کہ انہیں نون لیگ کے ساتھ انہوں نے الائنس کیا تھا، وہاں پر حکومت پیپلز پارٹی کی ہے، 22 ایم این اے ہیں، 3 سینیٹر ہیں، لیکن آج کی ایم کیو ایم جو کراچی کے اندر ایک طاقتور حیثیت رکھتی تھی، کیا وجہ ہے کہ اتنی بڑی پارلیمانی قوت ہونے کے باوجود بھی وہ اس وقت بڑی بیچارگی کے عالم میں ہے؟ اس کا تجزیہ انہیں خود کرنا پڑے گا کہ کیا وہ کراچی کے شہری علاقوں کے لوگوں کے اعتماد پر پورا اترے ہیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے، اور گلے شکوے شکایات ان کے چلتے رہیں گے وہ حکومت کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، لیکن زاہد حسین صاحب آپ کو کیا لگتا ہے، کیا حکومت کو اب ایم کیو ایم کی ضرورت نہیں رہی ہے، یا پھر پیپلز پارٹی کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ مزید بڑھ رہے ہیں ایم کیو ایم کے؟ دیکھیں، یہ کہنا صحیح نہیں ہوگا حکومت کو ان کو ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ جو ہے ایم کیو ایم کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے۔ اچھا، اصل مسئلہ جو ہے بن کے آتا ہے، دیکھیں کوalition پارٹنر بنی ہے اپنی، میرے خیال یہ کہ سب کو اندازہ ہے کہ جو ہے اپنی مرضی سے نہیں، ان کی سیاست کا کنٹرول کسی اور کے پاس ہوتا ہے، اور یہ بات بھی حقیقت ہے کہ جس طرح سے ایم کیو ایم کو اتنی ساری سیٹیں ملی ہیں تو ان کو بھی اندازہ ہے کہ کیسے اور کس انداز میں ان کو سیٹیں ملی ہیں۔ اصل مسئلہ ان کا جو کانفلکٹ بن کے آتا ہے وہ تو صوبائی حکومت سے، پیپلز پارٹی کی حکومت سے بن کے آتا ہے، اور پیپلز پارٹی جو ہے ایک کوalition میں ایک حد تک سپورٹ تو کرتی ہے، لیکن اٹ از ناٹ اے پارٹ آف دا کوalition گورنمنٹ۔ تو ایک تو یہ ہے، دوسری بات یہ کہ اگر یہ شکایت بھی نہ کریں گے تو پھر اس کے بعد ان کی حیثیت بھی نہیں رہے گی۔ پہلے بھی ہم دیکھتے رہیں گے، آپ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے ساتھ بھی ایم کیو ایم تھی،
اور وہ بھی اس وقت جو ہے ان کی اپنی بھی مجبوری تھی، جب ان سے اور اس وقت جب سگنل ملتے ہیں تو وہ ہٹ بھی گئے تھے۔ اب بھی مسئلہ یہ ہے کہ شکایتیں تو کرتے رہیں گے تاکہ اپنی ایک حیثیت بنائیں، لیکن ان کے حکومت کو بھی پتہ ہے، سب کو پتہ ہے کہ وہ جائیں گے کہیں نہیں۔ ٹھیک ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں ایم کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے، لیکن پوائنٹ یہ ہے رسول بخش رئیس صاحب کہ مسائل تو سارے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں ایم کے، لیکن آنکھیں وہ نون لیگ کو دکھا رہی ہے کہ آپ اپنا قبلہ درست کر لیں اور جب پانی سر سے گزر جائے گا تو پھر ہم سے گلہ نہ کیجیے گا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ میرا نہیں خیال ہے کہ پانی سر سے گزرے گا، پانی نہیں ہوگا تو سر سے کہاں گزرے گا؟ اگر پانی ہوگا تو سر نہیں ہوگا، سر ہوگا تو پانی نہیں ہوگا، تو یہ ایم کیو ایم کہیں نہیں جا رہی، اسی تنخواہ کے اوپر کام کرتی رہے گی۔ اور جو ان کے مطالبات ہیں وہ کہ کوٹا سسٹم کو ختم کریں، یہ کوٹا سسٹم پیپلز پارٹی ختم کبھی نہیں ہونے دے گی، اور جو سندھ انٹیریئر کے لوگ ہیں وہ کبھی ختم نہیں ہونے دیں گے، اور یہ اس طریقے سے چلے گا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ نہیں ہے، یہ درست نہیں ہے کہ جو شہری علاقے ہیں ان کو نمائندگی نہیں مل رہی۔ آبادی کے لحاظ سے ان کو نوکریوں میں جو صوبہ سندھ کی نوکریاں ہیں یا مرکز کی نوکری ہیں، ان کو اپنی آبادی کے لحاظ سے ان کی نمائندگی وہاں پہ موجود ہے، اور یہ اتنا بڑا کنٹروورشل ایشو ہے کہ اس کا ہونا بھی ایک کنٹروورشل تھا، اور اب اس کو دوبارہ چھیڑنا بھی بہت بڑا کنٹروورشل ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ پیپلز پارٹی حکومت اپنی ختم کر دے کہ مرکز میں اتحادی نہیں رہے گی، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ کوٹا سسٹم کے ایشو پہ ایم کیو ایم کا ساتھ دے۔ تو یہ بالکل درست کہا زاہد صاحب نے کہ وہ اگر شکایت بھی نہیں کریں گے تو پھر ان کا سیاسی وجود جو ہے وہ سب جانتے ہیں، اور جو بناتا ہے ان کا وجود وہ بھی ہم جانتے ہیں، تو اس لیے ان کی کوئی حیثیت رہے گی نہیں، تو اس لیے شور شرابہ ضرور کریں گے، لیکن وہاں پہ بیٹھیں گے اور ووٹ ایسے ہاتھ بڑے بڑے کر کے ووٹ جو ہے وہ آئینی ترمیم کے حق میں شور شرابہ ضرور کریں گے، لیکن کوئی چارہ نہیں ہے ان کے پاس یہ کرنے کے سوا۔ صافی صاحب، ایم کیو ایم اپنی بلیک میلنگ پوزیشن کیوں قائم نہیں کر سکی؟ دیکھیں، یہ تو اچھی بات ہے کہ اگر ایم کیو ایم بلیک میلنگ کی پوزیشن میں اس دفعہ نہیں ہے۔ ماضی میں آپ نے درست اشارہ دیا اپنے ابتدائیہ میں کہ کنگ میکر پارٹی ایک پیادہ کی صورت میں اس وقت موجود ہے۔ یہ مکافات عمل ہے، جو سیاسی جماعتیں غیر مرئی طاقتوں پہ انحصار کرتی ہے ان کا انجام یہی ہونا ہے۔ یہی ایم کیو ایم تک کہ ان کی ایک اشارے پہ پورا شہر تو کیا پورا سندھ بند ہو جایا کرتا تھا، اور ایک اشارے پہ اسٹیبلشمنٹ ان کی مرضی کے فیصلے کیا کرتی تھی۔ اس وقت دیکھیں جو ہم 25 نشستوں کی بات کر رہے ہیں جو ایم کیو ایم کے پاس ہے، 22 قومی اسمبلی میں اور 3 صوبائی اسمبلی میں، یہ کسی کی دین ہے، اور یہ اب بھی ان پہ بڑا 3 سینیٹرز جو ہے، تو یہ اگر ایم کیو ایم اپنے گریبان میں جان کے کہ 22 سیٹیں کیا یہ خود میرٹ پہ کراچی سے نکال سکتے تھے؟ یہ تو وہی ہے کہ جو 6 بچوں کی ماں جو اپنی ایک سہیلی سے کہہ رہی تھی کہ بہن سچا پیار نہیں ملا، تو یہ ایم کیو ایم کا تو 2 سیٹیں بھی نہیں نکل رہی تھی۔ اس پہ بھی ان کو شکر گزار ہونا چاہیے، اور فاروق ستار صاحب جو فلور آف دا ہاؤس جو کہہ رہے کہ ہمیں فار گرانٹڈ لیا جا رہا ہے، جب آپ کو فار گرانٹڈ آپ کو سیٹیں مل رہی تھی تو اس وقت آپ نے کیوں نہیں انکار کیا؟ اسی کراچی کے یہ حافظ نعیم صاحب بھی تھے، جب ان کو سیٹ آفر ہوئی تو انہوں نے کہا بھائی مجھے یہ سیٹ نہیں چاہیے، تو اگر وہاں اس وقت پہ یہ جمہوریت اور آئین کا ساتھ دیتے فی الوقت تک تو نظر نہیں آ رہی، اور فیوچر میں بھی آپ کو ایسا ہی لگ رہا ہے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، ہمیں اجازت دیجیے، آپ سے انشاءاللہ اب اگلے ہفتے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔